बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम इमरान अहमद है और मैं आपका कंप्यूटर साइंस का टीचर हूँ। स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा लेक्चर है वो चैप्टर नंबर 1 से रिलेट कर रहा है। और स्टूडेंट्स, ये लेक्चर हमारा जो प्रीवियस लेक्चर्स हमने दिए थे SDLC के बारे में या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के बारे में, उसी से रिलेटेड है। आज देखते हैं कि आज जो हम SDLC के अंदर हमारे पास जो डिफरेंट फेजेस अवेलेबल थी उसमें से किस फेज के बारे में बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, हमारे जो प्रीवियस लेक्चर थे SDLC या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल से रिलेटेड थे, उसके अंदर स्टूडेंट्स हमने सबसे पहले ये देखा था कि प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन क्या होती है। स्टूडेंट्स, उसके बाद हमने ये देखा था कि सिस्टम एनालिसिस कैसे किया जाता है। सिस्टम एनालिसिस के बाद हमने हमारा जो लास्ट लेक्चर था उसके अंदर स्टूडेंट्स हमने ये देखा कि सिस्टम डिज़ाइन की फेज के अंदर हम क्या काम करते हैं, जिसमें हमने लॉजिकल डिज़ाइन की बात की और फिजिकल डिज़ाइन की भी बात की। और एट द एंड हमने ये बात की कि हम जो भी लॉजिकल और फिजिकल डिज़ाइन से ड्राइव करते हैं इन्फॉर्मेशन, उसको हम रिपोर्ट की फॉर्म में जो है वो सबमिट करवाते हैं। स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे कोडिंग और नंबर 4 जो हमारी है और 5 पे जो हमारी टेस्टिंग फेज है, इन दोनों फेजेस के बारे में आज हम बात करेंगे और देखेंगे कि इन फेजेस के अंदर हम क्या क्या काम कर सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर पे स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारी जो फेज है कोडिंग की फेज, ये हमारी सिस्टम डिजाइन के बाद होती है फेज। स्टूडेंट्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट फेज है, इसलिए यहां पे मेंशन है इट इज अ कोर एरिया इन SDLC। कोर का ये मतलब है कि इट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट वन। इसके बगैर हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो डिजाइन नहीं हो सकता, वो कंप्लीट नहीं हो सकता। हम सॉफ्टवेयर बना नहीं सकते अगर हम कोडिंग नहीं करते। तो स्टूडेंट्स, बेसिकली होता ही है कि जो सिस्टम एनालिसिस के ने जो रिपोर्ट तैयार की थी सिस्टम एनालिस्ट ने, उसके बाद जो सिस्टम डिजाइन के अंदर जो रिपोर्ट तैयार हुई थी, वो रिपोर्ट जो है वो कोडिंग के अंदर जो है वो हेल्पफुल होती हैं और इसके थ्रू जो है वो कोडिंग पॉसिबल हो सकती है। इट इज अ कोर एरिया इन SDLC इन विच एक्चुअल कोड्स ऑफ द सिस्टम आर रिटन। स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे ये बात देखिएगा कि हमने अभी तक जो काम किया था प्रीवियस फेजेस के अंदर वो डॉक्यूमेंटेड फॉर्म के अंदर था। अब हम ये काम करेंगे कि हम उस डॉक्यूमेंटेड फॉर्म को कन्वर्ट करेंगे इस फॉर्म के अंदर कि जो हमारी कंप्यूटर के लिए अंडरस्टैंडेबल फॉर्म हो। स्टूडेंट्स, बेसिकली होता ये है कि हमारे जो कंप्यूटर के अंदर हम जो सॉफ्टवेयर डिजाइन करते हैं, मीन अभी जो मैं बात करना है हमने सॉफ्टवेयर जो एग्जांपल हम लेते हैं वो स्टूडेंट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है। तो स्टूडेंट्स, अगर स्टूडेंट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम हमारा है, उसको हमने एज ए सॉफ्टवेयर डिजाइन करना है, तो उस सॉफ्टवेयर को जब हमने कंप्यूटर पर इंप्लीमेंट करना है तो स्टूडेंट्स हमें कोई कंप्यूटर लैंग्वेज चाहिए होगी जिसके यूज करते हुए जिसको हम जो है सॉफ्टवेयर डिजाइन करेंगे। स्टूडेंट, जिस तरह हम लोग लैंग्वेजेस बोलते हैं जिसमें उर्दू है, पंजाबी है, इंग्लिश है, ठीक है। अगर आप सिंध की बात करते हो तो सिंधी है, अब बलोचिस्तान की बात करते हैं बलोची लैंग्वेज है, अगर आप KPK की बात करते हो तो पश्तो लैंग्वेज है, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। स्टूडेंट्स, इसी तरह हमने कोई भी सॉफ्टवेयर जब डिज़ाइन करना होता है कंप्यूटर के लिए तो कंप्यूटर्स की भी कुछ लैंग्वेजेस मौजूद हैं, जिसमें वेल नोन एक लैंग्वेज है C++ के नाम से। उसकी मैं एग्जांपल देता हूँ कि हमारा जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है जो हम यूज़ करते हैं, मोस्टली हमारे कंप्यूटर्स के ऊपर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है, वो C++ लैंग्वेज के अंदर डिज़ाइन किया गया है। तो स्टूडेंट्स, हमें एक लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ती है। उस लैंग्वेज की बेस के ऊपर हम क्या करते हैं, हम कोड्स लिखते हैं। कोड्स लिखने के बाद फिर हम उस जो लैंग्वेज के अंदर कंपाइलर्स मौजूद है कंपाइल करते हैं और कोड्स के थ्रू पे जो भी हम फंक्शंस परफॉर्म करवाना चाहते हैं वो फंक्शंस हमें स्क्रीन के ऊपर नजर आते हैं। स्टूडेंट्स, आपके जितने भी सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के ऊपर रन हो रहे हैं वो तमाम सॉफ्टवेयर किसी ना किसी लैंग्वेज के अंदर डिज़ाइन किए गए होंगे, जिसमें मैंने एग्जाम्पल एक दी C++ की, उसके अलावा पाइथन एक लैंग्वेज है, एक जावा लैंग्वेज है, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। स्टूडेंट्स, कोडिंग की फेज के अंदर बेसिकली हम किसी भी लैंग्वेज को यूज करते हुए जो है वो अपने सॉफ्टवेयर का कोड जो है वो डिजाइन करते हैं और कोड लिखते हैं, जिसकी बेस के ऊपर फिर हम उसको बाद में इंप्लीमेंट भी करते हैं। इट नीड्स अ लॉट ऑफ टाइम, एफर्ट एंड बजट टू प्रोड्यूस द सिस्टम। स्टूडेंट्स, इस फेज के अंदर आपका टाइम भी बहुत ज्यादा लगता है, क्योंकि डेफिनेट बात है कि स्टूडेंट्स आपने किसी लैंग्वेज को यूज करते हुए जो डिजाइन फेज और एनालिसिस फेज के अंदर डॉक्यूमेंट्स आपको मिले हैं उसकी बेस के ऊपर आपने ये डिसाइड करना है, या बेसिकली जो प्रोग्रामर्स होते हैं जो ये काम करते हैं कोडिंग का, उन्होंने ये डिसाइड करना होता है कि हमने इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है, कैसे कोड के अंदर लिखना है। स्टूडेंट्स, उसके लिए आपको जो है वो टीम जो कोडिंग की चाहिए वो वेल प्रोफेशनल टीम चाहिए, जिसको उस लैंग्वेज के ऊपर पूरी कमांड हासिल हो, ताकि जो भी उसको सिस्टम डिज़ाइन और सिस्टम एनालिसिस की तरफ से डॉक्यूमेंट्स मिले हैं उन डॉक्यूमेंट्स को वो ईजिली अंडरस्टैंड कर सकें और फिर उसको जो स्पेसिफिक लैंग्वेज है उसके अंदर उसको इम्प्लीमेंट भी कर सकें। तो स्टूडेंट्स, इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम, एफर्ट्स एंड बजट। इसके अंदर एफर्ट भी पड़ती है और इसके अंदर बजट भी होता है, क्योंकि आपको एक बड़ी टीम की जरूरत पड़ती है। इट डिपेंड्स कि आपका सॉफ्टवेयर जो है वो कितना बड़ा है। अगर बड़ा सॉफ्टवेयर है तो यू नीड मोर बजट, अगर स्मॉल सॉफ्टवेयर है तो आपको कम बजट में भी काम हो सकता है। द एनालिसिस एंड डिजाइन आर गिवन टू द प्रोग्रामर्स टू प्रोड्यूस द सिस्टम। स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक बात मैं आपको आइडिया देना चाहता हूँ एक बात का। यहाँ पे एक मेंशन है रेड कलर के प्रोग्रामर्स।
स्टूडेंट्स प्रोग्रामर्स, इसको सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स भी कहते हैं, आप इसको सॉफ्टवेयर डेवलपर्स का नाम भी आप देते हैं, और दीज आर कैन बी कॉल्ड आल्सो एज प्रोग्रामर्स। स्टूडेंट्स ये वो लोग होते हैं जो आपके किसी भी लैंग्वेज में जिनको एक कमांड हासिल होती है, लाइक अगर C++ पे कोई सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करते हैं तो C++ की जो लैंग्वेज है उस पर उनको कमांड हासिल होती है, तो वी कैन से दिस इज अ स्पेसिफिक प्रोग्रामर ऑफ C++। तो हमने जो भी सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करना होता है उस सॉफ्टवेयर के अगेंस्ट जो भी लैंग्वेज हमने यूज़ करनी है, हमें उस लैंग्वेज के जो एक्सपर्ट प्रोग्रामर्स हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है, और फिर हम उनको यूज़ करते हैं और फिर उनको हायर करते हैं और वो फिर हमारा जो कोड जो है वो लिखते हैं। स्टूडेंट्स मैं इस पर थोड़ा सा आपको एक आइडिया थोड़ा सा और भी दे दूं कि अगर आप कंप्यूटर साइंस के अंदर फील्ड्स की बात करते हैं कि डिफरेंट फील्ड्स कौन कौन सी अवेलेबल हो सकती हैं, तो उसमें एक फील्ड हमारे पास ये प्रोग्रामर्स की भी है जो कोडिंग करते हैं, एक नेटवर्क की भी होती है जो नेटवर्किंग की तरफ जाते हैं, एक हमारे पास होती है सिस्टम एनालिस्ट की, जो अभी हमने बात की थी प्रीवियस फेजेस के अंदर कि सिस्टम को एनालाइज करता है जो बंदा, लेकिन एक प्रोग्रामर्स की आपके पास मौजूद है। और स्टूडेंट्स नॉर्मली आपकी प्रोग्रामर्स की जो फील्ड है ये सबसे हाईली पेड होती है, बट इट डिपेंड्स अगेन कि ये किस तरह के सॉफ्टवेयर जो है वो डिज़ाइन करते हैं। सो स्टूडेंट्स द एनालिसिस एंड डिज़ाइन आर गिवन टू द प्रोग्रामर्स टू प्रोड्यूस द सिस्टम। तो स्टूडेंट इसके कोडिंग की फेज के अंदर ये होता है कि जो सिस्टम एनालिसिस के अंदर हमने एनालाइज किया था सिस्टम को, उसके बाद हमने देखा था डिज़ाइन की फेज के अंदर कि सिस्टम को हम कैसे बनाएंगे, वो डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो डॉक्यूमेंट्स के अंदर जेंट चार्ट्स हो सकते हैं, उसके अंदर केस टूल्स के थ्रू जो हमने डॉक्यूमेंट डिज़ाइन किया था वो हो सकते हैं, ER डायग्राम्स हो सकती हैं, फ्लो चार्ट्स हो सकते हैं, डिसीजन टेबल्स हो सकते हैं, और डिफरेंट इन्फॉर्मेशन उसके अंदर मौजूद हो सकती है। वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो है वो फिर प्रोग्रामर्स को प्रोवाइड कर दी जाती है। प्रोग्रामर्स उसकी बेस के ऊपर जो है वो किसी भी लैंग्वेज के अंदर जो है वो कोड लिखना शुरू करते हैं फिर, और फिर उस कोड की बेस के ऊपर ये काम होता है कि हम उसको यूज़ करते हैं। तो अब आगे देखते हैं कि कोडिंग के अंदर हम और क्या क्या चीज़ जो है वो अचीव करते हैं। द प्रोग्रामर्स यूज्ड पैकेज सॉफ्टवेयर टू राइट द प्रोग्राम्स टू सेव टाइम। स्टूडेंट्स अब इसके अंदर प्रोग्रामर्स के पास ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं कि कुछ पैकेज सॉफ्टवेयर ऑलरेडी मार्केट में मौजूद होते हैं, वो उन्हीं पैकेज सॉफ्टवेयर्स को यूज़ कर लेते हैं ताकि उनका टाइम जो है वो बच जाता है। लेकिन स्टूडेंट्स इसके अंदर ये बात भी देखनी पड़ती है कि वो पैकेज सॉफ्टवेयर वो स्पेसिफिक प्रोग्राम्स जो है उनको यूज़ करने आते हों। अगर उनको यूज़ नहीं करने आते तो दे हैव टू डिज़ाइन एज वेल। लेकिन मोस्टली केसेस में ऐसे ही होता है कि जो प्रोग्रामर्स हैं उनको पैकेज जो सॉफ्टवेयर हमारे पास अवेलेबल हैं उनको हम यूज़ ईजिली कर सकते हैं। सो उसके अंदर अब एग्जाम्पल लेते हैं दोबारा से, हमारी जो स्टूडेंट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है उसके अंदर स्टूडेंट्स हमने एक डेटाबेस भी डिज़ाइन करनी है। तो डेटाबेस की हमारे पास जो ऑप्शंस मौजूद हैं, ऑरेकल डेटाबेस है, SQL डेटाबेस है, माइक्रोसॉफ्ट की अगर बात करें तो एक्सेस की जो डेटाबेस हमारे पास मौजूद है, स्टूडेंट्स उसमें किसी भी डेटाबेस को आपके प्रोग्रामर्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं और उसको फिर इस्तेमाल में भी ला सकते हैं। स्टूडेंट्स इस तरह जो है वो कोडिंग की फेज जो है वो अपना काम करती है। स्टूडेंट्स इसमें एक बात याद रखिएगा कि कोडिंग के अंदर जब किसी भी लैंग्वेज के अंदर जो आपके प्रोग्रामर्स है वो कोड लिखते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ अगर कोई सेंटेक्स एरर होगा तो उसको फाइंड किया जा सकता है। सो सेंटेक्स एरर का मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ कि होता क्या है। सेंटेक्स एरर का ये मतलब होता है कि जो लिखा हुआ है जो उस कोड के अंदर, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि a इज इक्वल टू 5 एंड सेमी कॉलम, स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने a जो है उसको वैल्यू 5 पास कर दी और सेमी कॉलम मैंने लगा दिया। स्टूडेंट्स बेसिकली अगर हम C++ लैंग्वेज यूज़ करें या प्रोग्रामर्स को यूज़ करें तो इसके अंदर आपका जो कोड लिखा जाता है, अगर a को आपने 5 वैल्यू पास करनी है तो वो कुछ इस तरह लिखा जाता है कि a इज इक्वल टू 5 और सेमी कॉलम मस्ट होता है। स्टूडेंट्स अगर मैं ये सेमी कॉलम जो है वो मिटा देता हूँ, इसको मैं यूज़ नहीं करता, तो स्टूडेंट्स इस केस के अंदर जो प्रॉब्लम होगी कि अब सेंटेक्स एरर है। अब जब अपनी लैंग्वेज को अब कंपाइल करेंगे, लैंग्वेज ट्रांसलेटिव कंपाइलेशन होगी तो वो सेंटेक्स एरर देगा और बताएगा कि किस लाइन के ऊपर जो एरर मौजूद है, तो प्रोग्रामर्स उस एरर को जो है वो दूर करेगा और दोबारा से फिर सेमी कॉलम जो है वो मेंशन कर देगा। स्टूडेंट्स ये एरर तो आपकी लैंग्वेज आपको बता देगी, लेकिन अगर मैं यहाँ पे ये कहता हूँ कि मैंने a को वैल्यू जो है वो पास तो 5 करनी थी लेकिन किसी वजह से प्रोग्रामर जो था वो गलती से उसने 3 पास कर दी। स्टूडेंट्स अब इस केस के अंदर जो लैंग्वेज है वो कोई एरर जो है वो प्रोग्रामर को नहीं बताएगी क्योंकि सेंटेक्टली ये बात ठीक है। ये सिमेंटिक्स में मसला है। सिमेंटिक मीन होते हैं कि मीनिंग के मतलब चेंज हो गया। स्टूडेंट्स इस केस के अंदर अब आपकी जो लैंग्वेज है उसको नहीं पता कि आपने जो वैल्यू a को पास करनी थी वो 5 करनी थी, आपने लिखा है 3, उसके लिए 3 भी एक वैल्यू है ऑलरेडी है, तो इस केस के अंदर वो आपको कोई एरर जो है वो प्रोवाइड
نہیں کرے گی آپ کی لینگویج. اسٹوڈنٹس پروگرامرس کی جاب اسی لیے سب سے زیادہ ٹف ہوتی ہے کہ ان کو یہ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں, کیونکہ جو سینٹیکس ایرر ہے وہ تو آپ کی لینگویج آپ کو بتا دے گی, لیکن اگر اس میں کوئی سیمینٹک ایرر ہے, اگر میننگ چینج ہو گیا تو پھر وہ ایرر جو ہے وہ فائنڈ نہیں ہو سکتا, اور آپ کا جو سافٹ ویئر ہے وہ ہو سکتا ہے کہ جب ٹیسٹنگ فیز میں جائے تو وہاں پہ جا کے فیل ہو جائے. اس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں جو کوڈنگ کی ہماری فیز ہے دیٹ از مور امپورٹنٹ فیز, سب سے امپورٹنٹ فیز ہی آپ کی یہ ہوتی ہے, اور اس کے اندر جو پروگرامرز ہیں ان کی جاب سب سے زیادہ ٹف ہوتی ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ تھی ہماری کوڈنگ کی فیز, اس کے اندر ہم جو وہ امپلیمنٹیشن کرتے ہیں کسی لینگویج کے اندر اپنے سافٹ ویئر کو, اور اس کے بعد اسٹوڈنٹ ہوتا یہ ہے کہ ہم کوڈنگ کے بعد جب ہم کسی لینگویج کے اندر سافٹ ویئر ڈیزائن کر دیتے ہیں پھر اس کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے, اس کو چیک کیا جاتا ہے. یہ جو ٹیسٹنگ ابھی میں نے آپ کو بتائی کہ جو آپ کی لینگویج کرتی ہے یہ انیشیل بیس کے اوپر ہوتی ہے, یہ آپ کے پروگرامرز خود سے ہی کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو پراپر ٹیسٹنگ ہے وہ ہماری ٹیسٹنگ کی فیز کے اندر ہوتی ہے, جو کہ ہمارے SDLC کے اندر کوڈنگ کے بعد نیکسٹ فیز ہے. تو آئیے اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ جو ہماری ٹیسٹنگ کی فیز ہے اس کے اندر کیسے کام ہوتا ہے. ان دس فیز سسٹم ڈیولپرز ڈیٹیکٹ اینڈ ریموو دا ایررز ان دس سافٹ ویئر. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسے ایررز ہے جب آپ نے کمپلیٹ کر لیا پروگرام اس کے بعد بھی ایررز, اب یہ ایرر کس بیس پہ ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ یہ ایررز ہے. آپ کو یاد ہوگا ہم نے جو سب سے پہلا لیکچر SDLC کا دیکھا تھا اس کے اندر پریلیمنری انویسٹیگیشن دیکھی تھی, اس کے اندر ہمارے پاس ریکوائرمنٹ انالیسس ہم نے ڈیفائن کی تھی کہ کچھ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جو ہم یوزر سے ٹاپ مینجمنٹ سے لیتے ہیں کہ ان کی ریکوائرمنٹس کیا ہے, وہ سافٹ ویئر کو کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں. بیسیکلی یہاں پہ ٹیسٹنگ کی فیز کے اندر ہم اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں جو ہماری ریکوائرمنٹس تھی کہ آیا جو ہماری ریکوائرمنٹس تھیں وہ پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی. اگر نہیں ہو رہی تو ہم اس کو ایرر ڈکلیئر کریں گے, اگر وہ ریکوائرمنٹس پوری ہو رہی ہیں تو پھر ویل اینڈ گڈ, سب کام ٹھیک جا رہا ہے, پھر کوئی ایررز اس میں نہیں ہے. لیکن اگر ریکوائرمنٹس ہماری وہ پوری نہیں ہو رہی جو ہم نے پہلی فیزز کے اندر ڈیفائن کی تھی تو پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ ایررز ہیں, اس کو ریموو کیا جائے. اسٹوڈنٹس بیسیکلی ٹیسٹنگ کی ہمارے پاس دو ٹائپس اویلیبل ہیں, فرسٹ ون از یونٹ ٹیسٹنگ اینڈ سیکنڈ ون از سسٹم ٹیسٹنگ. اسٹوڈنٹس ون بائی ون دیکھتے ہیں کہ یونٹ ٹیسٹنگ کس طرح کام کرتی ہے اور سسٹم ٹیسٹنگ کے اندر ہم کیا کام کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس یونٹ ٹیسٹنگ ہمارا اٹ از آلسو کالڈ ماڈولر ٹیسٹنگ. اسٹوڈنٹ یہاں پہ میں نے ماڈولر کو ہائی لائٹ کیا ہے کیونکہ یہاں پہ آپ کا جو میجر ورڈ ہے وہ ماڈولر ہی ہے کہ ماڈیولس میں. اسٹوڈنٹس بیسیکلی ایک کہاوت ہے بڑی مشہور کہ ڈیوائڈ اینڈ کنکر. یہ کہاوت بہت مشہور ہے اور کافی سارے جو ورلڈ میں پریویس گزرے فاتح انہوں نے اس کہاوت کو یوز کیا کہ لوگوں کو ڈیوائڈ کیا اور ان پہ پھر حکومت کی. اسٹوڈنٹس پروگرامرس بھی آپ کے اسی کو یوز کرتے ہیں, اسی ٹیکنیک کو یوز کرتے ہیں کہ وہ اپنے پروگرامس کو جو انہوں نے ڈیزائن کرنا ہے پروگرام اس کو وہ ڈیوائڈ کر لیتے ہیں ماڈیولس کے اندر, ڈفرینٹ ماڈیولس کے اندر, اور پھر ہر ماڈیول کو ڈیزائن کرنے کے بعد اور پھر اس کو ایٹ دی اینڈ جو تمام ماڈیولس کو آپس میں انٹر لنک کر دیتے ہیں اور ایک پروگرام بن جاتا ہے. اس سے ان کا کام جو ہے وہ کمپیریٹیولی ایزی ہو جاتا ہے. تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ اٹ از کالڈ ماڈیولر. اور اس کے ہم جو ٹیسٹنگ کی بات کریں تو اس کو ہم ماڈیولر ٹیسٹنگ کہتے ہیں. یونٹ ٹیسٹنگ بیسک یہ ہوتی ہے کہ ہر ماڈیول کی انڈیویجولی ٹیسٹنگ کرنا, لائک ایچ ماڈیول آف دا سافٹ ویئر از ٹیسٹڈ انڈیویجولی یوزنگ سیمپل ڈیٹا. کہ ہمارے جتنے بھی ماڈیولس ہم پروگرامس کے اندر ہم نے یوز کیے ہیں ان تمام ماڈیولس کی انڈیویجولی ٹیسٹنگ کرنا. اب میں سمپل اسٹوڈنٹ ایک ایگزامپل اس کی دیتا ہوں, جو ہمارے جو سافٹ ویئر ہم نے ایگزامپل لے رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم. اس کے اندر جو ہم ڈیٹا بیس ڈیزائن کرتے ہیں اس ڈیٹا بیس کے اندر ہم کچھ ٹیبلز بنائیں گے. ٹیبلز کے اندر کیا ہوگا, اسٹوڈنٹ کی انفارمیشن ہوگی, لائک اسٹوڈنٹ کا نیم ہوگا, اسٹوڈنٹ کا ID نمبر ہوگا, اسٹوڈنٹ کا ایڈریس ہوگا, ٹیلی فون نمبر ہوگا, ہو سکتا ہے فادر نیم ہو, اینڈ ایکسیٹرا ایکسیٹرا. یہ چیزیں جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کے ٹیبل کے اندر موجود ہوں گی. اسٹوڈنٹس اگر ہم یہ چیز دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو ڈفرینٹ ٹیبلس ہمارے پاس موجود ہے, کیونکہ اسٹوڈنٹ کے ٹیبل کے علاوہ ہمارے پاس اس کے اندر ٹیچر کا ٹیبل بھی ہوگا, کیونکہ ان فیوچر ہمیں یہ انفارمیشن بھی چاہیے ہو سکتی ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کون کون سے ٹیچر سے جو پڑھ رہا ہے. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ کے جو ٹیبل ہے اس کے ساتھ فی کا جو ٹیبل ہے اس کو بھی ریلیٹ کرنا ہمیں پڑے گا, کیونکہ ڈفرینٹ ٹیبلس ہی ہمارے پاس موجود ہے. کیونکہ ان فیوچر ہمیں یہ ضرورت پڑ سکتی ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ ہے اس کا فی چلان ہمیں جنریٹ کرنا ہے, تو وہ ٹیبلز آپس میں ریلیٹ کریں گے تو دین فی چلان جو وہ جنریٹ ہو سکتا ہے. تو اسٹوڈنٹس جو بیسیکلی آپ کے ٹیبلس موجود ہیں, اگر ہم ان ٹیبلس کو پہلے ٹیسٹ کریں, ان کے آپس میں انٹر لنکس ہیں ان کو ٹیسٹ کریں, تو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم ماڈیولر ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. کہ ہم ایک اسپیسیفک ماڈیول کو ہم نے جو وہ سائٹ پہ کر لیا اور اس کو پہلے ٹیسٹ کریں کہ یہ صحیح کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. اگر نہیں کر رہا تو اٹ مینس آپ کے پاس ایررس موجود ہیں, تو آپ دوبارہ سے کوڈنگ فیز کے اوپر جو ہے وہ موو کر جاتے ہیں اور آپ کے جو کوڈرز ہیں یا پروگرامرز ہیں وہ اس کو پرفارم کرتے ہیں. اور اسٹوڈنٹس نارملی ہوتا یہ ہے کہ آپ کے جو پروگرامرز ہیں وہ بھی ٹیسٹنگ کو کر سکتے ہیں, اور ٹیسٹنگ کے لیے ہمارے پاس علیحدہ سے سافٹ ویئر ہاؤسز کے اندر ٹیمز موجود بھی ہوتی ہیں.
تو یہ دونوں پاسبلٹی ہے کہ آپ کے پروگرامرز ہی ٹیسٹنگ کریں یا ایک علیحدہ سے ٹیم ہو وہ ٹیسٹنگ کرے. تو اگر علیحدہ سے ٹیم ہے تو اگر وہ ٹیسٹنگ کر رہی ہے تو اگر کوئی ایرر آتا ہے یونٹ ٹیسٹنگ کے دوران تو پھر کیا ہوتا ہے دوبارہ سے ہم جو ہے وہ جو ہمارے پاس پروگرام موجود ہے اس کو ہم پریویس جو کوڈنگ ہے جو آپ کے پروگرامرز ہیں ان کے پاس بھیج دیتے ہیں, وہ دوبارہ سے اس کو ٹھیک کر کے پھر آپ کو دوبارہ سے سینڈ کرتے ہو اور دوبارہ سے جو ٹیسٹنگ پرفارم کرتے ہو. اور اسٹوڈنٹ اس کے لیے ہم جو ڈیٹا یوز کرتے ہیں وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سیمپل یا ڈمی ڈیٹا بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, اور اگر آپ کے پاس ایکچوئل ڈیٹا موجود ہے دین یو کین یوز ایکچوئل ڈیٹا ایز ویل. اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو سیکنڈ ون ہے دیٹ از سسٹم ٹیسٹنگ. آل دا ماڈیولز آف دا پروگرام لنکڈ اینڈ ٹیسٹڈ ایز اے سنگل یونٹ. اور اسٹوڈنٹ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی آپ کے ماڈیولس ہیں ان سب کو آپ آپس میں لنک کریں گے اور پھر اس کو ٹیسٹ کریں گے ایز اے یونٹ کے طور پہ. اور اسٹوڈنٹس اس کے اندر میں نے ٹیبل کی بات کی, فارمس کی بھی, آپ کے ڈیٹا بیس کے اندر فارمس بھی ہوتے ہیں. اس کے بعد جو فرنٹ اینڈ آپ ویو بناتے ہیں آپ کے پروگرامرز جو یوزر کے لیے ہوتا ہے اس کے اوپر کچھ بٹنس اویلیبل ہوتے ہیں, ان بٹنس کے اوپر کچھ انفارمیشن ہوتی ہے جس کو جب کلک کرتا ہے آپ کا یوزر تو اس کو ڈیٹا بیس سے وہ انفارمیشن جو ہے وہ شو ہوتی ہے. اور اسٹوڈنٹس اگر یہ تمام فنکشنز آپ کے آپس میں لنک ہیں, تمام ماڈیولس آپس میں آپ کے لنک ہے اور آپ ان تمام ماڈیولس کی فنکشنلٹی کو چیک کرتے ہیں دین یو کین سے دس از سسٹم ٹیسٹنگ. Both sample data and actual data may be used to test the whole system. So basically اس کیس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کمپلیٹ جو سافٹ ویئر آپ نے بنایا ہے آپ کے پروگرامر سے اس کو آپ اس کے اندر کوئی ڈیٹا فٹ سینڈ کرتے ہیں, مین اس کے اندر ڈیٹا پٹ کرتے ہیں. وہ ڈیٹا آپ کا سیمپل ڈیٹا یا ڈمی ڈیٹا بھی کچھ ہو سکتا ہے یا ایکچوئل ڈیٹا اگر آپ کے پاس موجود ہے تو آپ وہ بھی اس کے اندر پٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو ڈیٹا ہے آپ نے پٹ کر دیا, اب جو آپ سافٹ ویئر آپ رن کرنا چاہتے ہیں جو آپ کی ریکوائرمنٹس تھی ریکوائرمنٹ انالیسس کے اندر وہ ریکوائرمنٹس آپ کی یہاں پہ اب پوری ہو رہی ہیں. جو یوزر نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمیں یہ چیزیں چاہیے وہ چیزیں یہاں پہ جو اویلیبل ہو رہی ہے یوزر کو. اگر وہ نہیں ہو رہی یوزر کو اویلیبل چیزیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ایررز ہیں. تو یہ ہوگا کہ آپ کا سسٹم ٹیسٹنگ کے اندر وہ آپ کا سافٹ ویئر فیل ہو جائے گا, اس سافٹ ویئر کو دوبارہ سے پروگرامرز کے پاس بھیجا جائے گا, پروگرامرز اس میں پھر چینج کریں گے اکارڈنگ ٹو یور ریکوائرمنٹ انالیسس. اف دا سسٹم فیلس دین پروگرامرز ریمووز دا ایررز. یہی بات کہ اگر آپ کا سسٹم فیل ہو جاتا ہے آپ کے جو یوزر ہیں وہ بتاتے ہیں یا آپ کا جو ٹیسٹنگ کرنے والی ٹیم ہے وہ کہتی ہے کہ سسٹم جو ہے ریکوائرمنٹس پوری نہیں کر رہا. لائک ایگزامپل ایک چھوٹی سی لیتے ہیں کہ اگر اسٹوڈنٹ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم ہے آپ کا اور ہم نے ایک اسٹوڈنٹ کا فی چلان جو ہے وہ جنریٹ کرنا ہے, تو اسٹوڈنٹس آپ کا جو یوزر ہے اس کے سامنے اسکرین کے اوپر فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ کی انفارمیشن نیم کے ساتھ آپ نے نیم دیا, نیچے آئی ڈی ہے آپ نے آئی ڈی دیا, اس کے بعد آپشن آ جاتی ہے کہ آپ نے کیا انفارمیشن آپ کو چاہیے. لائک آپ کو یہ چاہیے کہ اس اسٹوڈنٹ کی کلاسز کے بارے میں انفارمیشن چاہیے, اس اسٹوڈنٹ کے ٹیچرس کے بارے میں انفارمیشن چاہیے, یا اس اسٹوڈنٹ کے جو فی چلان ہے اس کے بارے میں انفارمیشن چاہیے. آپ فی چلان کو کلک کرتے ہیں اور پھر سبمٹ کرتے ہیں. سبمٹ کرنے کے بعد اگر تو آپ کو اسکرین کے اوپر اس اسپیسیفک اسٹوڈنٹ کے اگینسٹ ایک فی چلان جو ہے وہ پراپرلی نظر آ جاتا ہے تو اٹ مینس کہ آپ کا ماڈیول ٹھیک کام کرے, آپ کا سافٹ ویئر ٹھیک کام کرے. لیکن اگر آپ کو جو ماڈیول کے تھرو جو شو ہوا ہے آپ کے جب آپ نے سبمٹ کی انفارمیشن تو آپ کو جو رزلٹ شو ہوا ہے وہ پاسبل ہے کہ وہ فی چلان نہ ہو, وہ کوئی اور انفارمیشن ہو, یا یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ جو فی چلان شو ہوا ہے وہ اسپیسیفک اسٹوڈنٹ کا نہ ہو جس اسٹوڈنٹ کا نیم اور آئی ڈی آپ نے ان پٹ کے طور پہ دیا تھا اپنے سافٹ ویئر کو. تو اس کیس کے اندر آپ کا کیا ہوگا, آپ کا سسٹم جو ہے وہ فیل تصور کیا جائے گا اور پھر دوبارہ سے اس کو جو ہے وہ ایرر کو ریموو کرنے کے لیے پروگرامرز کے پاس بھیج دیا جائے گا. If the system passes all the tests, then the developer implement the system for the organization. اور اسٹوڈنٹس ایٹ دی اینڈ اگر یہ سسٹم جو ہے وہ سارے ٹیسٹ پاس کر لیتا ہے, مین آپ کے وہ یونٹ ٹیسٹنگ اور سسٹم ٹیسٹنگ دونوں ٹیسٹ جو پاس کر لیتا ہے, کوئی ایرر اس کے اندر نہیں آتا, اس کا یہ مطلب ہے کہ جو ہمارا سسٹم ہے وہ اکارڈنگ ٹو اوور ریکوائرمنٹ کام کر رہا ہے. اسٹوڈنٹس بیسیکلی اکارڈنگ ٹو اگر ریکوائرمنٹ ہمارا سسٹم جو ہے وہ کام کر رہا ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جو ہم چاہتے تھے وہ ہم نے بنا لیا ہے. تو اس کے بعد ہمیں اور اس پہ چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کیا کریں گے, ہم اس کو امپلیمنٹ کر دیں گے. ہم جو نیکسٹ فیز ہے ہمارے پاس امپلیمنٹیشن کی, ہم اس کی طرف چلے جائیں گے. اور اسٹوڈنٹس لیکن اگر کوئی پرابلم آتی ہے, ایرر آتا ہے ٹیسٹنگ کے اندر, تو پھر ہم دوبارہ سے کیا کریں گے, ہم پریویس جو ہماری فیز ہے کون سی کوڈنگ کی اس کی طرف موو کر جائیں گے. تو اسٹوڈنٹس اس طرح ہماری جو کوڈنگ اور ٹیسٹنگ کی فیز ہے ان کے اندر کام ہوتا ہے. اب اسٹوڈنٹس ہوپ فلی آپ کو یہ لیکچر اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم جو اس کی نیکسٹ فیز ہے امپلیمنٹیشن کی اور اس کے بعد مینٹیننس کی, ان کے بارے میں بات کریں گے کہ وہ کیسے کام کرتی ہیں. تو انشاءاللہ اگلی دفعہ پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.